बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरतुन्नबी बाब 62। मैदान बदर में फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कच्चे कुएं पर एक हौज़ बनवाया जहाँ इस्लामी लश्कर ने पड़ाव डाला था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें पानी भरवा दिया और डोर डलवा दिए। इस तरह हज़रत खुब्बाब के मशवरे पर अमल हुआ। उसके बाद से हज़रत खुब्बाब को ज़ी राय कहा जाने लगा था। इस मौके पर हज़रत साद बिन माज़ ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, क्यों ना हम आपके लिए एक अर्श बना दें। अर्श खजूर की शाखों और पत्तों का एक साइबान होता है। आप इसमें तशरीफ़ रखें, उसके पास आपकी सवारियां तैयार रहें और हम दुश्मन से जाकर मुकाबला करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका मशवरा कबूल फ़रमाया। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए साइबान बनाया गया। ये एक ऊंचे टीले पर बनाया गया था। इस जगह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे मैदान जंग का मुआयना फरमा सकते थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं क़याम फरमाया। सहाबा ने पूछा, आपके साथ यहाँ कौन रहेगा ताकि मुशरिकों में से कोई उसके करीब न आ सके। हज़रत अली कहते हैं, अल्लाह की कसम, ये सुनकर हम में से अबू बकर आगे बढ़े और अपनी तलवार का साया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर करते हुए बोले, जो शख्स भी आपकी तरफ बढ़ने की जुर्रत करेगा इसे पहले इस तलवार से निमटना पड़ेगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के उन जुर्रात मर्दाना अल्फाज की बुनियाद पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सबसे बहादुर शख्स करार दिया। ये बात जंग शुरू होने से पहले ही की है। जब जंग शुरू हुई तो ख़ुद हज़रत अली भी इस साइबान के दरवाज़े पर खड़े थे और हज़रत साद बिन माज़ भी अंसारी सहाबा के एक दस्ते के साथ वहाँ मौजूद थे और हज़रत अबू बकर सदीक़ अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत पर मामूर थे। इस तरह सुबह हुई। फिर कुरैशी लश्कर रेत के टीले के पीछे से नमूदार हुआ। उससे पहले हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ मुशरिकों के नाम ले लेकर फरमाया कि फ़लाँ इस जगह कत्ल होगा, फ़लाँ उस जगह कत्ल होगा। हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि जिन लोगों के नाम लेकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उस जगह कत्ल होगा, वो बिल्कुल वहीं कत्ल हुए। 1 इंच भी इधर उधर पड़े नहीं पाए गए। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि कुरैश का लश्कर लोहे का लिबास पहने हुए और हथियारों से खूब लैस बढ़ा चला आ रहा है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से यूँ दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह, ये कुरैश के लोग, ये तेरे दुश्मन और अपने तमाम बहादुरों के साथ बड़े गरूर के आलम में तुझसे जंग करने यानी तेरे अहकामात के ख़िलाफ़ वर्जी और तेरे रसूल को झुठलाने के लिए आए हैं। ऐ अल्लाह, आपने मुझसे अपनी मदद और नुसरत का वादा फरमाया है, लिहाजा वो मदद भेज दें। ऐ अल्लाह, तूने मुझ पर किताब नाजिल फरमाई है और मुझे साबित कदम रहने का हुक्म फरमाया है। मुशरिकों के इस लश्कर पर हमें गलबा अता फरमा। ऐ अल्लाह, इन्हें आज हलाक फरमा दे। एक और रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ में ये अल्फाज भी आए हैं, ऐ अल्लाह, इस उम्मत के फ़िरौन अबू जहल को कहीं पनाह न दे, ठिकाना न दे। गर जब कुरैशी लश्कर ठर गया तो उन्होंने उमैर बिन वहब जमही रज़ियल्लाहु अन्हु को जासूसी के लिए भेजा। ये उमैर बिन वहब बाद में मुसलमान हो गए थे और बहुत अच्छे मुसलमान साबित हुए थे। आप सल्लल्लाहु के साथ ग़ज़वा अहद में भी शरीक हुए। कुरैश ने उमैर रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा, जाकर मोहम्मद के लश्कर की तादाद मालूम करो और हमें ख़बर दो। उमैर रज़ियल्लाहु अन्हा अपने घोड़े पर सवार होकर निकले। उन्होंने इस्लामी लश्कर के गिर्द एक चक्कर लगाया, फिर वापस कुरैश के पास आए और ये ख़बर दी, उनकी तादाद तकरीबन 300 है, मुमकिन है कुछ ज़्यादा हो, मगर ए कुरैश, मैंने देखा है उन लोगों को लौट कर अपने घरों में जाने की कोई तमन्ना नहीं और मैं समझता हूँ इनमें से कोई आदमी इस वक्त तक नहीं मारा जाएगा जब तक कि किसी को कत्ल न कर दे।
گویا تمہارے بھی اتنے ہی آدمی مارے جائیں گے جتنے کہ ان کے، اس کے بعد پھر زندگی کا کیا مزہ رہ جائے گا، اس لیے جنگ شروع کرنے سے پہلے اس بارے میں غور کر لو۔ ان کی بات سن کر کچھ لوگوں نے ابو جہل سے کہا، جنگ کے ارادے سے باز آ جاؤ اور واپس چلو، بھلائی اسی میں ہے۔ واپس چلنے کا مشورہ دینے والوں میں حکیم بن حزام بھی تھے۔ ابو جہل نے ان کی بات نہ مانی اور جنگ پر ٹل گیا، اور جو لوگ واپس چلنے کی کہہ رہے تھے انہیں بزدلی کا طعنہ دیا۔ اس طرح جنگ ٹل نہ سکی۔ ابھی جنگ شروع نہیں ہوئی تھی کہ اسود مخزومی نے قریش کے سامنے اعلان کیا، میں اللہ کے سامنے عہد کرتا ہوں کہ یا تو مسلمانوں کے بنائے ہوئے حوض سے پانی پیوں گا یا اس کو توڑ دوں گا، یا پھر ان کی کوشش میں جان دے دوں گا۔ پھر یہ اسود میدان میں نکلا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اس کے مقابلے میں آئے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے اس پر تلوار کا وار کیا، اس کی پنڈلی کٹ گئی۔ اس وقت یہ حوض کے قریب تھا۔ ٹانگ کٹ جانے کے بعد یہ زمین پر چت گرا، خون تیزی سے بہہ رہا تھا۔ اس حالت میں یہ حوض کی طرف سرکا اور حوض سے پانی پینے لگا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ فوراً اس کی طرف لپکے اور دوسرا وار کر کے اس کا کام تمام کر دیا۔ اس کے بعد قریش کے کچھ لوگ حوض کی طرف بڑھے، ان میں حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آتے دیکھ کر فرمایا، انہیں آنے دو، آج کے دن ان میں سے جو بھی حوض سے پانی پی لے گا وہ یہی کفر کی حالت میں قتل ہوگا۔ حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ عنہ نے پانی نہیں پیا، یہ قتل ہونے سے بچ گئے اور بعد میں اسلام لائے، بہت اچھے مسلمان ثابت ہوئے۔ اب سب سے پہلے عتبہ، ان کا بھائی شیبہ اور بیٹا ولید میدان میں آگے نکلے اور للکارے، ہم سے مقابلے کے لیے کون آتا ہے؟ اس للکار پر مسلمانوں میں سے 3 انصاری نوجوان نکلے۔ یہ تینوں بھائی تھے، ان کے نام معوذ، معاذ اور عوف رضی اللہ عنہ تھے۔ ان کے والد کا نام افرا تھا۔ ان تینوں نوجوانوں کو دیکھ کر عتبہ نے پوچھا، تم کون ہو؟ انہوں نے جواب دیا، ہم انصاری ہیں۔ اس پر عتبہ نے کہا، تم ہمارے برابر کے نہیں، ہمارے مقابلے میں مہاجرین میں سے کسی کو بھیجو، ہم اپنی قوم کے آدمیوں سے مقابلہ کریں گے۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں واپس آنے کا حکم فرمایا۔ یہ تینوں اپنی صفوں میں واپس آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعریف فرمائی اور انہیں شاباش دی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا، اے عبیدہ بن حارث اٹھو، اے حمزہ اٹھو، اے علی اٹھو۔ یہ تینوں فوراً اپنی صفوں میں سے نکل کر ان تینوں کے سامنے پہنچ گئے۔ ان میں عبیدہ بن حارث رضی اللہ عنہ زیادہ عمر کے تھے، بوڑھے تھے۔ ان کا مقابلہ عتبہ بن ربیعہ سے ہوا۔ حضرت حمزہ کا مقابلہ شیبہ سے اور حضرت علی کا مقابلہ ولید سے ہوا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے شیبہ کو وار کرنے کا موقع نہ دیا اور ایک ہی وار میں اس کا کام تمام کر دیا۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک ہی وار میں ولید کا کام تمام کر دیا۔ البتہ عبیدہ بن حارث اور عتبہ کے درمیان تلواروں کے وار شروع ہو گئے۔